बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने कम्युनिकेशन के 7 C's का जिक्र किया था। उन 7 C's का जिनको इस्तेमाल करके आपकी कम्युनिकेशन बेहतरीन, शानदार और मौसर हो सकती है। लेकिन आज की वीडियो में हम उन खामियों का जिक्र करेंगे जिनकी वजह से एक कम्युनिकेटर की गुफ्तगू अच्छी नहीं रहती, मौसर नहीं रहती, बेहतरीन और शानदार नहीं रहती। दोस्तों, उन खामियों में सबसे पहली खामी ये है कि एक बात करने वाले को अपनी ऑडियंस का इल्म ही ना हो। वो अपनी ऑडियंस को जानता ना हो कि उसकी ऑडियंस कौन लोग हैं, वो किस एज ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, वो कितने पढ़े लिखे हैं, उनका माइंडसेट क्या है, और वो किसी भी किस्म के फीडबैक पे तवज्जो ना दे, बस अपनी बात करता चला जाए। तो इस तरह बेहतरीन कम्युनिकेशन नहीं हो सकती जब तक कि वो अपनी ऑडियंस को ना जानता हो कि उनका एज ग्रुप क्या है, वो किस तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। जब वो इस बात को अच्छी तरह जान लेगा तब उसकी गुफ्तगू बेहतरीन हो सकती है, क्योंकि वो हर चीज़ को जान पहचान गया है, उनके रिस्पॉन्स और उनके फीडबैक पे नज़र रखता है, उस पर तवज्जो देता है, तब उसकी गुफ्तगू बेहतरीन हो सकती है। कम्युनिकेशन की दूसरी खामियों में से एक खामी ये है कि इंसान को अपने सब्जेक्ट के ऊपर कमांड ना हो। वो जो पढ़ाना चाह रहा है, बताना चाह रहा है, कन्वे करना चाह रहा है, मैसेज देना चाह रहा है, उसको वो खुद सही तरह से नहीं जानता। अगर वो खुद उसको सही तरह से नहीं जान पा रहा तो वो दूसरों को उसको बेहतरीन अंदाज में किस तरह कन्वे कर सकता है, कैसे पढ़ा सकता है। लिहाजा सबसे पहले उसे उस सब्जेक्ट को खुद जानना पड़ेगा, उसकी बेहतरीन और गहरी जानकारी हासिल करना पड़ेगी। उसके बाद वो इस पोजीशन में आएगा कि वो किसी को बता सके, किसी को पढ़ा और समझा सके। इसके बाद एक और ख़ामी वो गैर वाज़ेह मफरूज़ात का इस्तेमाल करना है, यानी अपनी गुफ्तगू और अपनी कम्युनिकेशन के अंदर वो मफरूज़े इस्तेमाल करना जो बेबुनियाद हैं, जिनके शुरू होने का पता नहीं है, जिनके इख्तिताम का पता नहीं है, जिनके नताइज का पता नहीं है। तो ऐसे मफरूज़ों का इस्तेमाल करना जो गैर हकीकी हैं, ये किसी भी कम्युनिकेशन की एक बहुत बड़ी खामी हो सकती है कि आप गैर हकीकी और हवाई बातें उड़ा रहे हैं जिनका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ी खामी है जो कम्युनिकेशन के दौरान पेश आ सकती है। एक कम्युनिकेटर अगर बहुत मुश्किल और दकीक ज़बान इस्तेमाल कर रहा है तो वो तब भी अपनी कम्युनिकेशन को बेहतरीन अंदाज में मुकम्मल नहीं कर पाएगा। उसको ये देखना पड़ेगा कि उसकी ज़बान सादा हो, आम फहम हो और सलीस हो, ताकि दूसरे लोगों को उसकी बात की समझ आ जाए। अगर वो दूसरों के सामने बहुत इल्मी और फ़लसफ़ियाना नुक्ते बयान कर रहा है तो हो सकता है दूसरे उस बात को उस तरह लेने की पोजीशन में ना हो। तो उसे समझना पड़ेगा कि उसकी ज़बान सलीस हो, सादा हो। बेहतरीन बात उसको कहा जाता है जो बड़े सादा अंदाज में की जाए, बड़े सादा अल्फाज में की जाए। इसीलिए कहा जाता है कि खूबसूरत शेर भी वही होता है आम फहम ज़बान को इस्तेमाल करते हुए लोगों तक मुंतकिल किया जाए। उसको अच्छा शेर माना जाता है, उसको अच्छा कलाम माना जाता है, उसी को अच्छी गुफ्तगू माना जाता है कि जो बात लोगों के लेवल पे आकर की जाए और लोगों को समझ आए, आम फहम हो, उसके अंदर दकीक अल्फाज इस्तेमाल न किए जाएं जिनको दूसरों को समझने में दिक्कत पेश आए। गुफ्तगू को जज्बात के मातहत होकर करना ये भी कोई अच्छी कम्युनिकेशन की अलामत नहीं है, यानी बहुत ज़्यादा गुस्से में आकर गुफ्तगू करना ये अच्छी कम्युनिकेशन नहीं हो सकती। अच्छी कम्युनिकेशन की अलामत ये है कि कम्युनिकेटर किसी भी ख़ास जज्बे के तहत होकर बात ना करे। अगर वो जज्बात के तहत होकर बात करेगा तो उसकी कम्युनिकेशन उतनी मौसर नहीं हो सकेगी। या वो किसी गुस्से में है या वो किसी वजह से बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और खुश है, तब भी उसकी गुफ्तगू बहुत शानदार नहीं हो सकती। गैर मरबूत गुफ्तगू करना, यानी आप एक बात मशरिक़ की करें और दूसरी बात मगरिब की करें और दोनों बातों की कड़ियों को मिला ना सकें, दोनों वाक़यात का तसलसल कायम ना कर सकें, दो चीज़ों की कड़ियों को मिला ना सकें, तो ये गुफ्तगू गैर मरबूत कहलाएगी। गैर मरबूत गुफ्तगू सुनने वाले के ऊपर कभी भी अच्छा तासुर कायम नहीं कर सकती। अच्छा तासुर वो गुफ्तगू कायम करती है जिसकी कड़ियों से कड़ियाँ मिली होती हैं, बात से बात मिली होती है, एक बात दूसरी बात के साथ जुड़ी होती है, एक वाक़या दूसरे वाक़ये के साथ जुड़ा होता है। दोस्तों, जिस तरह गुरूर और तकब्बुर एक बहुत बड़ी बीमारी का नाम है, इसी तरह गुफ्तगू के अंदर अगर कोई शख्स गुरूर और तकब्बुर का इस्तेमाल करे, अपने सामीन के सामने बात करते हुए तकब्बुर का मुज़ाहरा करे और अपने आप को आलिम, फाजिल, बड़ा बुलंद पाया शख्स समझकर बात करे, तब भी गुफ्तगू मौसर नहीं हो सकती, क्योंकि इस तरह से वो एक नेगेटिव
اس کے اندر سے باتیں نکلیں گی، ایک منفی انداز سے وہ گفتگو کرے گا اور منفی مثالیں دے گا، جس کی وجہ سے گفتگو اپنا تاثر قائم نہیں کر پائے گی۔ لہٰذا گفتگو کا ایک بہترین جو ایک ٹول ہے اچھی کمیونیکیشن کا، وہ عاجزی اور انکساری ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے سننے والوں کے اوپر ایک بہت اچھا تاثر قائم کرتی ہے۔ یعنی جس کو میسج دیا جا رہا ہوتا ہے اس کے اندر بھی کچھ ایسی خرابیاں ہوتی ہیں، یا ہم کہہ لیں کچھ رکاوٹیں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے کمیونیکیشن بہترین نہیں ہو پاتی۔ ان میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے دلچسپی نہ لینا۔ اگر کوئی سننے والا دلچسپی نہیں لے گا تو پھر جتنا بھی بہترین بات کرنے والا اس کے سامنے بات کر رہا ہے، وہ کبھی بھی اس کی بات کو اچھے انداز میں سننے کی پوزیشن میں نہیں ہوگا، سمجھنے کی پوزیشن میں نہیں ہوگا۔ خواہ اس کے سامنے کتنا بڑا سپیکر ہو، خواہ اس کے سامنے کتنا بڑا استاد ہو، کوئی مبلغ ہو، کوئی بہترین کمیونیکیٹر بھی ہو، اس کو اپنی بات نہیں سمجھا پائے گا، کیونکہ سننے والا دلچسپی نہیں لے رہا۔ باتوں کو سرسری سننا، یہ ایک دوسری بڑی خامی کا نام ہے کہ آپ بات سن تو رہے ہیں، اس محفل میں موجود تو ہیں، لیکن آپ بات کو سرسری سن رہے ہیں، جسٹ ہیئر کر رہے ہیں، لسن نہیں کر رہے۔ سننے کے عمل سے تو گزر رہے ہیں لیکن سننے کی مہارت استعمال نہیں کر رہے، بات کو گہرائی سے نہیں سمجھ رہے، بات کو غور سے نہیں سن رہے۔ تو لہٰذا کمیونیکیشن جتنی بھی بہترین کرنے والا ہو، آپ کے اوپر وہ کبھی بھی اثر انداز نہیں ہوگی۔ پہلے سے نتیجہ نکال لینے کی روش، یہ بھی کمیونیکیشن کی دشمن ہے کہ سننے والا پہلے سے یہ نتیجے نکال لے کہ بھائی اس نے جو بات کہنی ہے وہ مجھے پتہ ہے، اس نے کہانی کو جہاں جا کر ختم کرنا ہے میں جانتا ہوں، اس کی داستان جہاں تک جانی ہے پہنچنی ہے وہ کیا نتیجہ نکلے گا میں جانتا ہوں، یہ کہاں کہاں سے گزرے گی میں جانتا ہوں۔ اگر یہ پہلے سے نتائج نکال لیے جائیں گے تو بھی کمیونیکیشن بیکار ہو جاتی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں رہتا، کیونکہ انسان تو پہلے سے زیوم کیے بیٹھا ہے کہ یہ ہونا ہے آگے چل کے، اس کی بات یہاں سے ہو کے یہاں پہ ختم ہو جانی ہے، یہ باتیں میں نے پہلے سے سن رکھی ہیں، تو تب بھی کمیونیکیشن اپنا مقصد پورا نہیں کر سکتی۔ اسی طرح میرے دوستو، تعصب ایک بہت منفی رویے کا نام ہے۔ اگر کوئی شخص تعصب کے تحت ہو کر بیٹھا ہے، تعصب کے زیر اثر ہو کر محفل میں بیٹھا ہے، تب بھی وہ کسی بھی کمیونیکیٹر کی، کسی بھی بات کرنے والے کی، کسی مبلغ کی، کسی مقرر کی بات کو کبھی بھی نہیں سنے گا، کیونکہ وہ ایک تعصب لیے بیٹھا ہے۔ وہ تعصب نسلی بھی ہو سکتا ہے، وہ تعصب لسانی بھی ہو سکتا ہے، یا وہ تعصب فرقے کا ہو سکتا ہے، مذہب کا ہو سکتا ہے، ملک کا ہو سکتا ہے، خطے کا ہو سکتا ہے۔ وہ کوئی بھی تعصب اگر لے کر بیٹھے گا تو پھر وہ اس کی بات، خواہ وہ کوئی بھی بات کرے گا، اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے اپنے اوپر تعصب کی ایک دبیز چادر اوڑھی ہوئی ہے۔ اگر کوئی بھی شخص اپنے اوپر اس طرح کی چادر اوڑھ لے تو پھر کسی قسم کی گفتگو اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی۔ لہٰذا تعصب سے نکل کے لوگوں کی جب بات کو سنا جائے گا تو تب وہ بات زیادہ اثر کرے گی۔ کمیونیکیشن سکلز کے اوپر مزید ویڈیوز کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔